बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि PP38 सियालकोट में ज़िमनी इंतखाब हो रहा है, तो इस ज़िमनी इंतखाब में जाली राजकुमारी की कनीज़ें जो हैं वो जिस तरह से मुसलसल इस हलके में ज़लील व रुसवा हो के ऐसी नाज़ेबा गुफ्तगू करके आवाम को इश्तियाल दिलाने में मसरूफ़ अमल है। सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन की इस हवाले से तवज्जो मरकूज़ कराना चाहते हैं कि तमाम सियालकोट के अंदर MPA, PMLN के MNA और उनकी तमाम क़यादत जो है वो 15 यूनियन काउंसिल्स के अंदर एक यूनियन काउंसिल में उनका एक MNA, MPA और उसके साथ जुड़ा उनके जो दरबारी और हवारियों का एक गौल जो है इस वक्त दर बदर की ठोकरें खा रहा है और ब्रीफ केस लेके जिस तरह से मासूम आवाम का ज़मीर ख़रीदने के लिए बोलियां लगा रहा है। तो इलेक्शन कमीशन साहब, आप फिलफौर इस हवाले से जो यहाँ दंदनाते फिरते सरेआम अपनी फेसबुक्स पे तकरीरें कर रहे हैं, वो MPA, MNA जो हैं वो क्या इलेक्शन कमीशन के क़वाइद व ज़वाबित उन पे लागू नहीं होते? क्या वो अफराद जो हैं वो किसी खुली छूट के मुस्तहिक करार दिए गए हैं? और जो ज़बान जो है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और PTI की क़यादत के हवाले से वो बोल रही हैं, उनकी शायद ये समझ से बालातर हो गया है कि जो बुखलाहट वो दिखा रही हैं वो ये समझ गई हैं कि ये हल्का जो है उनके हाथों से सिरक चुका है। ये हल्का जो है उसने ये फ़ैसला कर लिया कि वो इस यरगमाली टोले से अपने आप को निजात दिलाने के लिए उठ खड़े हुए हैं। इस हल्के के अवाम जो है उन्होंने वरियो ख़ानदान की ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ के अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया है और इसी वरियो ख़ानदान ने जिसने नस्ल दर नस्ल इस अवाम को बेवकूफ़ बनाने, उनको लूटने और फिर माजी की लूट खसूट की लंबी दास्तान जो नैब के साथ जुड़ी, जिसकी बुनियाद पे इन्होंने जेलें काटी। उस वक्त तो इमरान खान इक़्तिदार में नहीं था, उस वक्त तो PTI इक़्तिदार में नहीं थी कि किसी ने इन पे झूठे और जाली मुकदमे बनाए। इनकी लूट खसूट, इनके असासे, इनका सरकारी ज़मीनों पे कब्ज़े और इस माफिया का मसलसल गिद्ध बन के अवाम को नोचना और सरकारी इदारों के ज़रिए अवाम का इस्तेसाल करके अपने बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बनाना, ये उनकी पुरानी रवायत रही है। अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की क़यादत में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने इस हलके के अंदर जो है इस माफिया को ख़त्म करने का तहैया किया हुआ है और जहाँ जहाँ माफियाज़ की जड़ें हैं, बाक़ियात हैं, शाही ख़ानदान के दरबारी और हवारी जो हैं वो अवाम का इस्तेसाल करने में मसरूफ़ अमल है। उसमें ये हल्का क्यों ना हो, यहाँ पूरे पाकिस्तान की PMLN की क़यादत जितना मर्ज़ी एड़ी चोटी का ज़ोर लगा ले, हाथ पाँव मार ले, जितना मर्ज़ी दर बदर की ठोकरें खा ले, इंशाअल्लाह इस हल्के के अवाम ये तहैया कर चुके हैं कि उन्होंने PMLN की सियासत के ताबूत के अंदर आखिरी कील जो है वो 28 जुलाई को ठोकना ही है और इन सब को यहाँ से ज़लील व रुसवा होके निकलना पड़ेगा। अहम तरीन बात जो है कि जो इलेक्शन कमीशन के तमाम तर क़वाइद व ज़वाबित और उनकी तमाम कवानीन की धज्जियाँ बखेरने वाला ये जो टोला है उसके सर पे जूं तक नहीं रेंग रही और इलेक्शन कमीशन अभी तक उनके हलके में दाखिले के हवाले से कोई लाएअमल और हिकमत अमली सामने नहीं ला सका। जिस तरह जाली राजकुमारी अपनी मकबूलियत बढ़ाने के लिए अपने कारोबार जो हिंदुस्तान में वो तमाम ताने बाने और पसपर्दा जो इनका हिंदुस्तान की क़यादत और वहाँ की कारोबार कम्युनिटी के साथ जो गठजोड़ रहा है उसको मजबूत बनाने के लिए जिस तरह अपनी अफ़वाज पाकिस्तान और कौमी सलामती के इदारों को मुतनाज़ा बना रही हैं
اور کشمیر جیسے حساس مسئلے پہ جس طرح سٹنگ وزیر اعظم AJK جو ہے وہ بہتان تراشی کر رہا ہے، جس طرح سے ابھی سے انہوں نے دھاندلی کا شور مچانا شروع کر دیا ہے اور بار بار یہ رونا پیٹنا اور واویلا کرنا کہ AJK میں دھاندلی ہونے جا رہی ہے، یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ انہیں اپنی شکست جو ہے وہ واضح اور شفاف نظر آ رہی ہے، اور یہ دیوار پہ لکھی اپنی شکست کو پڑھ چکے ہیں، اسی لیے بکھلاہٹ میں اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ بھائی الیکشن کمشنر آپ نے لگایا ہو، سٹنگ پرائم منسٹر جو ہے وہ آپ کا ہو، آپ کی جماعت کا ہو، تمام متعلقہ محکمے جو ہیں وہ اس کی زیر نگرانی کام کر رہے ہوں، اور 187 بلین روپیز صرف اور صرف آپ کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں پہ خرچ ہو رہے ہوں، اور ڈیولپمنٹ کا پیکج یا بجٹ صرف 28 ارب روپیہ ہو آزاد کشمیر کا، تو جہاں جہاں جعلی راجکماری شو لگا رہی ہے، تھیٹر لگا رہی ہے، سرکس سجا رہی ہے، وہاں پہ وہ ہزاروں ملازمین وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کی قیادت میں ان جلسوں میں جا رہے ہیں، اور ان کی تنخواہیں جو ہیں وہ حکومت پاکستان کے بجٹ سے ادا کی جا رہی ہیں۔ یہ غیر ذمہ دارانہ ایسے بیانات جس سے ہندوستان کے میڈیا کو، جو ہمیشہ ہم نے کہا کہ انڈین ہیلڈ آکوپائیڈ کشمیر، تو یہ وہاں یہ نیا بیانیہ نادانی میں، ناسمجھی میں، غیر ذمہ داری سے جو لے کے آ رہی ہیں کہ پاکستان آکوپائیڈ کشمیر جو ہے، یہ انڈین میڈیا کو جعلی راجکماری عرف مریم صفدر نے نیا نعرہ جو ہے ان کو دیا، اور جس طرح سے یہ یہاں کھڑی ہو کے آزاد جموں کشمیر میں بولتی ہے، تو وہاں انڈین میڈیا جو ہے وہ لائیو کٹ کر کے اس کی بیہودہ اداروں کے خلاف غلیظ زبان جو یہ بولتی ہے اس کو وہ لائیو چلاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دشمن کے ہاتھوں میں کھلونا بن چکی ہیں، یہ اپنے اقتدار کے لیے، اپنے مفاد کے لیے کسی حد تک جانے کے لیے یہ خاندان جو ہے وہ تگ و دو کر رہا ہے، یہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں، اور یہ تہیہ کیے ہوئے ہیں کہ اگر ہم اقتدار میں ہیں تو پاکستان چاہیے ہمیں، اگر ہم اقتدار میں نہیں ہیں تو ہمیں پاکستان کو کسی صورت بھی مضبوط نہیں ہونے دینا، اس کو ترقی اور خوشحالی پہ لے جانے کی جو وزیر اعظم عمران خان کی خواہش، کوشش اور جدوجہد ہے اس کو سبوتاژ کرنا ہے، اور یہ ہندوستان کے ان تمام عزائم کی تکمیل کے لیے اپنے جذبات اور احساسات کا اظہار کر رہی ہیں، جس سے انشاءاللہ کشمیر کی عوام جو ہے ووٹ کی پرچی سے نست و نبود کریں گے، اور اسی طرح جعلی راجکماری کی خواہشات کو ان برف پوش پہاڑوں میں دفن کر دیں گے جس طرح گلگت بلتستان میں انہوں نے منہ کی کھائی ہے۔ انشاءاللہ PTI آزاد جموں کشمیر میں بھی اپنی حکومت بنانے جا رہی ہے، اور اس حکومت کے بننے سے کشمیریوں کی آواز کو طاقت ملنے جا رہی ہے، کشمیریوں کی کاز کو ایک نیا جذبہ، ایک نیا ولولہ اور ایک نئی جہت ملنے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب کشمیر بنے گا پاکستان کا جو نعرہ ہے وہ دنیا کے ہر فورم پہ گونج رہا ہوگا، اور وزیر اعظم کی قیادت میں کشمیر پاکستان کا اٹوٹ انگ بن کے، ہماری شہ رگ بن کے، ہمارے وجود کا ایک لازمی جز بن کے پاکستان کا نامکمل جو نقشہ ہے اس کو مکمل کر رہا ہوگا۔ آپ سب کو، ان سیاسی بروپیوں کو جنہوں نے کشمیر کے نام پہ پاکستان کی قومی سلامتی سے کھیلنے کی کوشش کی ہے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے، اور اس کا بہترین طریقہ ووٹ کی پرچی سے وزیر اعظم عمران خان کی کاز کو مضبوط کریں، اور وہ کاز نیشنل کاز ہے، وہ کاز پبلک کاز ہے، اور وہ کاز آپ سب کی مشترکہ کاز ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان۔